अस्सलाम वालेकुम गाइस। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। शेरनी आ चुकी है अपने न्यू व्लॉग के साथ। आज हम बना रहे हैं, गेस करो क्या बना रहे हैं। आज हम बना रहे हैं टिक्कियाँ, आलू की टिक्कियाँ। आलू ले लो। ये हमने आलू बॉयल किए हैं, अब इसको हम मैश करेंगे। अच्छे से मैश कर लो इसको। इसको अच्छे से अब मिक्स कर लिया हमने। अब हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिल्ली कुटी हुई, 1 से 1.5 चम्मच। एक चम्मच नमक, एक चम्मच और डालना है। अब रेड चिल्ली, ये ग्रीन चिल्ली थी, ये रेड है, 1 से 2 चम्मच। सूखा धनिया, मसाला, ज़ीरा, सब कुछ कुटा हुआ। लास्ट पे हम इसमें धनिया डालेंगे, इसके बगैर ये इनकम्प्लीट है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स कर लिया गाइस हमने। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम रख देंगे, फिर हम इसको बनाएंगे। ये तो अच्छे से मिक्स कर दिया। इसको अच्छे से मिक्स करके अब हमने इसके अंदर डाल दिया है बाउल में। अब हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे, हैंड से शेप जैसे बनाते हैं गोलाई में, फिर इसको फ्राई करेंगे। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। अब हम इसको टिक्की की शेप में ले आएंगे, ये जैसे मम्मा गोलाई में कर रही हैं। आपने भी हैंड से ऐसे इसकी अच्छी सी शेप बना लेनी है। ये है हमारी आलू वाली टिक्कियाँ, इतनी इजी और सिंपल रेसिपी और इतनी क्रिस्पी। लंबी बन रही है। चले वो गया। किसी ने समोसे खाने हैं तो अपने लेके खा लो। देखो कितनी प्यारी प्यारी शेप बनाई है मम्मा ने। ऐसी ही बनानी है आप लोगों ने भी। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग ऐसी टिक्कियाँ खाएं सेम और ऐसा समोसा खाएं तो इसकी शेप अच्छे से बनानी है। ओके गाइस, यहाँ तक आप लोगों को उम्मीद है कि समझ आ गई होगी। बस मम्मा ये इतनी बनी है। ये टिक्कियों के साथ रायते भी दे रही है। अब हम रायता बनाएंगे। एक चम्मच नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा रायता रेडी है। अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे, तब तक इसको फ्राई करेंगे, फिर इसको निकालेंगे, इसके साथ खा लेंगे। अब टिक्कियों में बनाने वाला क्या बनाना है, पेस्ट बनाना है गाइस। पेस्ट, उसके लिए हम बेसन ले लेंगे।
یہ ہم کا پیسٹ ہم نے بنایا ہے، وہ والا پیسٹ اس کے اندر مکس کر کے پھر فرائی کریں گے. سمپل اینڈ ایزی. ساتھ ہم روٹی بنا رہے ہیں. یہ گرم ہو رہا ہے، گھی گرم ہو رہا ہے. گھی کے نیچے کیا ہے؟ کڑاہی ہے. اور یہ ہماری ٹکیز روٹی، یہ روٹی پکڑی ہے گائس. یہ میں ہوں، یہ کڑاہی ہے، اور یہ ہماری روٹی بن رہی ہے. یہ بیسن کے اندر مکس کر کے اس کے اندر ڈال دی ہم نے. اس کے اندر اچھے سے مکس کر اس میں ڈالیں گے ایسے. ہے نا گائز؟ یمی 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 آلو کی ٹکیاں. یہ روٹی سیک رہے ہیں اور یہ بھی فرائی ہو رہی ہے ہلکی سے. یہ اس کا تو بڑا کر دیا میں نے. اس کی سائڈ چینج کی اب ہم نے. یہ بس ہونے والی ہیں، کچھ چند منٹوں میں یہ ہو جائیں گی. ریڈی اسٹڈی گو. ہماری سیکنڈ روٹی. آپ لوگوں نے بھی اتنی ایزیلی بنا لینی ہے، اتنی مشکل بھی نہیں ہے یہ والی ریسیپی. ٹو مچ ایزی، ٹو مچ ایزی. ٹھیک ہے، سمجھ گیا. یہ تو جمپنگ کر رہے ہیں. گائز گھی غصے میں ہے. گھی از ان غصہ موڈ. ایو تو یہ ریڈی ہے. ابھی ہم نے نکال لی. مجھے تو اس کو دیکھ کے بھوک لگ رہی ہے ابھی سے. اب ہم نیکسٹ یہ ڈالیں گے جو ہماری 4 رہ گئی ہیں. آپ لوگ اپنے حساب سے جتنی آپ لوگ کھانا چاہتے ہیں اتنی بنا سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ لوگوں نے بھی اتنی بنانی ہے. اتنی نہیں بنانی، اس سے زیادہ بھی بنا سکتے ہیں. یہ بھی پک ہی گئی ہیں، ہے نا مما؟ سائڈ چینج کرو. بس یہ بھی گائے سمجھو ریڈی ہے. یہ تو آئل جمپنگ کر رہا ہے. ہماری نیکسٹ روٹی. گائز ہماری ریسیپی ریڈی ہے، آلو والی ٹکیاں. یمی یمی. آپ امید ہے کہ آپ سب کو پسند آئی ہوں گی. نائس. ٹیسٹ کر کے دیکھو. میں یمی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کی ریسیپی پسند آئی ہوگی. آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا اور کھائیے گا اور بتائیے گا کیسی بنی ہے. میرے چینل کو سب مل کے سبسکرائب، لائک اینڈ کمنٹس کر دیا کرو گائز. اور ملتے ہیں نیو ولاگ کے ساتھ. ابھی میں جا رہی ہوں ٹکا پارٹی انجوائے کرنے. باقی خوش رہیں سب، خیال رکھیں. ملتے ہیں نیو ولاگ کے ساتھ. ہنستے رہو، ڈستے رہو، وستے رہو. اللہ حافظ. آئی لو یو گائز. بائی بائی.